27वीं आईनी तरमीम 14 नवंबर को मंजूर कराने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज इत्तेहादियों को एतमाद में लेंगे। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ इत्तेहादियों को 11 निकात पर मुश्तमिल आईनी तरमीम के बारे में ब्रीफिंग देंगे। शुरका को 27वीं आईनी तरमीम की वजूहात से भी आगाह किया जाएगा। शहबाज शरीफ इत्तेहादियों के खदशात का जवाब भी देंगे। आईनी तरमीम पार्लियामेंट से मंजूर कराने की हिकमत अमली भी तय की जाएगी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादी की ज़ेर सदारत हाउस बिजनेस मुशावरती कमेटी के इजलास में PTI के सिवा तमाम पार्लिमानी जमातों के रहनुमाओं की शिरकत। हुक्मरान इत्तेहाद का सेनेट और कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत की हिमायत होने का दावा। बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास आज शाम 6 बजे होगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी इजलास की सदारत करेंगे। चेयरमैन सेनेट समेत अहम रहनुमा शिरकत करेंगे। 27वीं तरमीम के निकात को ज़ेर बहस लाया जाएगा। PP के आईनी माहिरीन का मुजव्वज़ा तरमीम पर गौर। 18वीं तरमीम के रोल बैक पर समझौता न करने का फैसला। पीपल्स पार्टी NFC से मुतालिक तरमीम की मुखालफत करेगी। बानी से मुलाकात कराएं, ऑपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन दें, फिर 27वीं तरमीम पर बात होगी। तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी इजलास में फैसला। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने कहा, बानी की मुशावरत से ही आईनी तरमीम और NFC पर बात होगी। अडयाला जेल में मुलाकात करने दी जाए। स्पीकर कौमी असम्बली ऑपोजिशन लीडर के लिए महमूद अचकजई का नोटिफिकेशन जारी करें। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, 27वीं आईनी तरमीम विफाक के लिए खतरा है। तूफान बर्पा होने वाला है और वफाक सूबों पे इस मरतबा हमलावर होने लगा है। 27वीं तरमीम इस ईवान के रूह के मनापी है, आइन के रूह के मनापी है। हुकूमत होश के नाहुन ले, इस स्टेज पे कौम को मजीद डिवाइड ना करे। कोई ऐसे तरमीम ना लेके आए जिससे आदलिया मजीद दाव पे लग जाए। ऑलरेडी डेमोक्रेसी बड़ी फ्रेजिल है। आपके आदलिया पे आवाम का कोई एतमाद नहीं रहा। मौलाना किसका साथ देंगे? मुलाकातें और राबिते जारी। ओपोजिशन इत्तेहाद की 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से मुशावरत। सेनेटर फैसल बावडा भी मौलाना फजल रहमान से मिले। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आप लोग 27वीं तरमीम के लिए बेताब हैं, मैं 28वीं के लिए तैयार हूँ। आईनी तरमीम के लिए नंबर्स पूरे हैं। पाकिस्तान की बका के लिए मौलाना फजल रहमान का साथ जरूरी है। प्रोग्राम लाइव विद जामी में गुफ्तगू करते हुए कहा, 18वीं तरमीम को रोल बैक नहीं किया जा रहा। PTI पर पाबंदी लग सकती है। मैं 28 को देख रहा हूँ। 18वीं तरमीम को तो कोई रोल बैक नहीं करा। 18वीं तरमीम के अंदर जो सूबों की मुख्तारी है वो सूबों की खुद मुख्तारी खड़ी है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मबैन मुज़ाकरात का तीसरा दौर आज इस्तांबुल में होगा। वफ्त में खारिजा अमूर, कौमी और अस्करी हुकाम शामिल। पाकिस्तान का वाज़ेह मौक़िफ़ है, अफगान तालिबान रजीम अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना होने और दहशतगर्द गिरोहों के खिलाफ कार्रवाई की जमानत दे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है, खित्ते में अमन के लिए अफगानिस्तान को मुज़ाकरात पर दानिशमंदी से काम लेना चाहिए। मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो सूरत हाल खराब हो सकती है। हमारी सरजमीन की खिलाफ वर्जियाँ जारी रहीं तो हम भी वही करेंगे जो हमारे साथ हो रहा है। चमन बॉर्डर 26वें रोज भी बंद। आमतरफ मुकम्मल तौर पर मुअत्तल। बाबे दोस्ती की बंदिश से पाक अफगान तिजारत शदीद मुतासिर। सरहद के दोनों जानिब माल बरदार ट्रकों की तवील कतारें। ताजिरों को रोजाना करोड़ों रुपए के नुकसानात का सामना। गैर कानूनी अफगान महाजरीन की वापसी का अमल जारी। बॉर्डर की बंदिश से अवामी जिंदगी मफलूज। सरहदी इलाकों में रोजगार, इलाज और मुलाकातों में मुश्किलात। ताजिर बरादरी का मुतालिबा है बाबे दोस्ती फौरी खोला जाए। चमन बॉर्डर पाक अफगान ताल्लुकात की अहम तिजारती गुजरगाह है। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाक भारत जंग में तबाह होने वाले तैयारों की तादाद 7 से बढ़ाकर 8 कर दी। पाकिस्तान और भारत के साथ तिजारती मुआहदे की तैयारी कर रहे थे। अखबार देखा, उसमें लिखा था पाक भारत जंग में 7 तैयारे गिरे और 1 को नुकसान पहुंचा। ट्रंप ने कहा, किसी अखबार का नाम नहीं लूंगा, ज्यादातर झूठी खबरें देते हैं। पाक भारत जंग के दौरान 8 तैयारे गिराए गए। दोनों ममालिक के दरमियान मुमकिना एटमी जंग को टैरिफ की धमकी से रोका।
نو منتخب میئر نیو یارک زہران ممدانی نے کام شروع کر دیا۔ شفاف، بااعتماد اور قابل رسائی حکومت بنانے کا مشن۔ زہران ممدانی نے 5 خواتین پر مشتمل ٹرانزیشن ٹیم کا اعلان کر دیا۔ ایلانا لیوپولڈ ایگزیکٹو ڈائریکٹر، لینا خان، ماریا ٹورس، میلینی ہارٹزوک اور ریس پنیلا کو عبوری ٹیم کی شریک سربراہ مقرر کر دیا۔ نو منتخب میئر کہتے ہیں جلد ہی ڈپٹی میئرز اور کمشنرز کا اعلان کیا جائے گا۔ تاریخ رقم کر چکے، اب نیو یارکرز کی زندگی بہتر بنانے کے لیے عملی اقدامات کریں گے۔ زہران ممدانی کا باصلاحیت اور قابل اعتماد سٹی ہال قائم کرنے کا اعلان۔ ڈیموکریٹس امریکہ کمیونسٹ کیوبا اور سوشلسٹ وینزویلا بنانے پر تلے ہوئے ہیں۔ چاہتا ہوں نیو یارک کامیاب ہو۔ دیکھتے ہیں ممدانی کیسے کام کرتے ہیں، اگر اچھا کام کیا تو ان کی تھوڑی بہت مدد کریں گے۔ زہران ممدانی کے میئر بننے کے بعد لوگ نیو یارک چھوڑنے لگیں گے۔ میامی جلد نیو یارک سے آنے والے افراد کے لیے پناہ گاہ بن جائے گا۔ امریکی صدر ٹرمپ کی تنقید، کہا ملک کا سب سے بڑا شہر کمیونسٹ کے ہاتھوں میں دے دیا گیا، ہم نے نیو یارک میں اپنی خود مختاری کا کچھ حصہ کھو دیا۔ حریفوں نے ممدانی کے مذہب کو ان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی۔ میئر لندن صادق خان کہتے ہیں نیو یارک کے عوام نے خوف کے بجائے امید اور تقسیم کے بجائے اتحاد کو چنا۔ ایک انٹرویو کے دوران صادق خان نے کہا نیو یارک اور لندن آزاد خیال، کثیر الثقافتی، ترقی پسند اور کامیاب شہر ہیں۔ ٹرمپ جیسے رہنما ان شہروں سے نفرت کرتے ہیں۔ زہران ممدانی شاندار کامیابی پر خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ امریکہ میں تاریخ کے طویل ترین حکومتی شٹ ڈاؤن سے روزمرہ زندگی متاثر ہونے لگی۔ امریکی حکومت کا ملک کی 40 ایئرپورٹس پر پروازوں میں 10% کمی کا فیصلہ۔ خبر ایجنسی کے مطابق فیصلہ ہوابازی کے محکمے کو مسلسل دوسرے ماہ تنخواہ نہ ملنے کی وجہ سے کیا گیا۔ پروازوں میں کمی کے فیصلے پر عمل درآمد کل سے ہوگا۔ فیصلے سے امریکہ میں روزانہ ہزاروں پروازیں متاثر ہوں گی۔ صرف شکاگو ایئرپورٹ پر 121 پروازیں آپریٹ نہیں کی جائیں گی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی امریکی صدارتی انتخابات میں فتح کا 1 سال مکمل۔ واشنگٹن ڈی سی میں احتجاجی ریلی، مظاہرین کے ڈونلڈ ٹرمپ گھر جاؤ کے نعرے۔ شرکاء نے صدر ٹرمپ کے اداروں کے فنڈز روکنے، مختلف ممالک پر ٹیرف عائد کرنے اور اینٹی امیگریشن پالیسیز کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ خبر ایجنسی کے مطابق 1 سال کے دوران ٹرمپ انتظامیہ 80,000 تارکین وطن کے ویزے منسوخ کر چکی۔ اسموگ میں واضح کمی، دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا 5واں نمبر۔ شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس 186 ریکارڈ۔ بھارت کا شہر دہلی پہلے نمبر پر، ایئر کوالٹی انڈیکس 746 ریکارڈ۔ طبی ماہرین کی شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کی ہدایت۔ شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 12 ڈگری، زیادہ سے زیادہ 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ جنوبی پنجاب میں موسم سرد ہونے لگا، درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ ملتان اور گردونواح میں اسموگ برقرار، ایئر کوالٹی انڈیکس 237 ریکارڈ۔